नाज़रीन करम, आप देख रहे हैं साला डिजिटल उर्दू पर आज का न्यूज़ बुलेटिन, जहां हम आपके लिए मुल्क और दुनिया की अहम और मुस्तनद खबरें पेश करेंगे। सियासत, समाज, मईशत, मज़हब और अवामी ज़िंदगी से जुड़ी ताज़ा पेशरफ्त के साथ अहम फ़ैसले, नुमायाँ वाक़यात और वो सब कुछ जो आपको बाखबर रखता है। चलिए खबरों का आगाज़ करते हैं। कर्नाटक के वज़ीर आला सिद्धरामैया ने नायब वज़ीर आला DK शिव कुमार के साथ अपने ताल्लुकात को दूध और शहद जैसा करार देते हुए अंदरूनी इख्तिलाफ़ात की खबरों को मुस्तरद कर दिया है। उन्होंने कहा कि उनके और शिव कुमार के दरमियान मुकम्मल हम आहंगी है और दोनों मिलकर रियासत में कांग्रेस हुकूमत को मुस्तहकम तरीके से चला रहे हैं। ये अपोजिशन है जो इख्तिलाफ़ात की अफवाहें फैला रही है और उनमें कोई सच्चाई नहीं है। वज़ीर आला ने फ़ोन टैपिंग से मुतल्लिक़ इल्ज़ाम को ही बेबुनियाद बताया और कहा कि ये सिर्फ सियासी फ़ायदे के लिए किए जा रहे दावे हैं। उन्होंने वाज़ेह कर दिया है कि कांग्रेस हुकूमत अपनी 5 साला मुद्दत मुकम्मल करेगी और क़यादत के हवाले से कोई बहरान नहीं है। दूसरी जानिब DK शिव कुमार ने भी इस बात की तायीद करते हुए कहा कि उनका रिश्ता सिद्धरामैया के साथ बाहमी एतमाद और एहतराम पर मबनी है। उन्होंने कहा कि पार्टी के अंदर इत्तेहाद बरकरार है और तमाम फैसले इज्तिमाई तौर पर किए जा रहे हैं। कर्नाटक की सियासत में हालिया दिनों क़यादत की तब्दीली से मुतल्लिक़ बेशुमार क़ियास आराइयाँ गर्म थीं। बेंगलुरु शहर में कचरे की नज़्म व नस्क़ को बेहतर बनाने के लिए नया ज़ाब्ता लागू करने का फ़ैसला किया गया है, जिसके तहत 2 मंजिल से ज़्यादा वाली तमाम रिहायशी इमारतों में कम से कम 2 डस्टबिन्स रखना लाजमी होगा। एक डस्टबिन गीले कचरे के लिए, दूसरा खुश्क कचरे के लिए, ताकि कूड़ा बेहतर तौर पर अलग और जमा किया जा सके। ये ऐलान सिविल सर्विस मीटिंग के दौरान ग्रेटर बेंगलुरु अथॉरिटी के चीफ कमिश्नर ने किया, जहां 200 से ज़्यादा रिहायशियों ने कचरे की गैर मुनज़्ज़म निकासी और गार्बेज वैन के गैर मुनासिब औक़ात के बारे में अपनी शिकायत दर्ज करवाईं। उन्होंने बताया कि बहुत से रिहायशी कचरे को मुनासिब वक्त पर नहीं फेंक पाते, जिसकी वजह से सड़कों पर गंदगी बढ़ रही है और अवामी सेहत के लिए ख़तरा है। हुक्काम ने वादा किया है कि नए प्लान के तहत गार्बेज जमा करने की कारकर्दगी बेहतर की जाएगी। उन्होंने कहा कि बेंगलुरु सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट टीम जल्द माइक्रो प्लान तैयार करेगी ताकि कचरे की बाकायदा और बाअसर जमा आवरी हो सके। वाज़ेह नहीं है कि ये नया असूल सिर्फ मशरक़ी बेंगलुरु कॉरपोरेशन के इलाके में लागू होगा या पूरे शहर में नाफिज किया जाएगा। जनूबी कोरिया की मारूफ इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स ने कहा है कि मेमोरी चिप्स की बढ़ती हुई कीमतें एक आलमी मसला बन चुकी हैं, जिसका असर पूरी टेक्नोलॉजी सनत पर पड़ रहा है। सैमसंग साउथ वेस्ट एशिया के सदर और CEO JB पार्क ने मीडिया राउंड टेबल के दौरान कहा कि कंपनी इस चैलेंज से निपटने के लिए स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप से सप्लाई को मुस्तहकम रखने की कोशिश कर रही है। ये बयान फ्लैगशिप स्मार्टफोन गैलेक्सी S26 की लॉन्च तकरीब के मौके पर दिया गया। JB पार्क ने कहा कि मेमोरी सेमीकंडक्टर की बढ़ती कीमतें आलमी मसला हैं और पूरी इंडस्ट्री को मुतासर कर रही हैं। वो सप्लाई के मामले में निस्बतन बेहतर पोजीशन में रहने की तवक्को करते हैं और मार्केट की तब्दीलियों के मुताबिक लचकदार हिकमत अमली अपनाते रहने का अज़्म ज़ाहिर किया है। ताहम उन्होंने एतराफ़ किया है कि मेमोरी चिप्स की क़िल्लत 2027 तक जारी रह सकती है। उनके मुताबिक मसनूई ज़हानत यानी AI इंडस्ट्री, ख़ास तौर पर डेटा सेंटर्स में ज़बरदस्त इजाफे ने मेमोरी चिप्स का बड़ा हिस्सा AI सेक्टर में इस्तेमाल किया है और इस वक्त DRAM, HBM और NAND समेत तमाम अक़साम की मेमोरी चिप्स की डिमांड सप्लाई से कहीं ज़्यादा बढ़ गई है। इसका बराह रास्त असर सारिफ़ीन की मसनूआत पर पड़ रहा है, जिनमें बजट मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप, LED TV और दीगर घरेलू आलात शामिल हैं। मैन्युफैक्चरर्स को मुनासिब मकदार में मेमोरी कंपोनेंट्स हासिल करने में दुश्वारी का सामना है, जिसके नतीजे में कीमतों में इजाफा और बाज़ मसनूआत की क़िल्लत है। भारत सैमसंग के लिए एक स्ट्रैटेजिक मार्केट है और कंपनी की आलमी आमदनी का तकरीबन 10% भारत से हासिल होता है। कर्नाटक के हावेरी डिस्ट्रिक्ट में एक भेड़ों के शेड में अचानक लगी आग से शेड मुकम्मल तौर पर जलकर खाक हो गया। रानीबंदूर तालुके के हरनागिरी गांव में देर रात गांव के रिहायशी हुच्चप्पा मुद्दी के ज़ेरे मलकियत भेड़ों का शेड अचानक आग की लपेट में आ गया। आग इतनी शदीद थी कि तकरीबन 30 भेड़ें जिंदा जलकर हलाक हो गईं। इब्तदाई अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 4 लाख रुपए मालियत का नुकसान हुआ है।
مقامی ذرائع کے مطابق اولین تفتیش میں شبہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ کسی شرپسند عنصر نے جان بوجھ کر آگ لگائی ہوگی، لیکن اس کی سرکاری تصدیق ابھی باقی ہے۔ حادثے کی اطلاع ملتے ہی رانے بنو رورل پولیس اسٹیشن کے اہلکار موقع پر پہنچے اور معائنہ کیا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی ہے۔ کرناٹک کے باگلکوٹ ڈسٹرکٹ میں ہولی کے موقع پر زبردست جوش و خروش دیکھنے میں آیا۔ جمکھنڈی شہر میں شاندار اور تاریخی جلوس نکالا گیا جس میں ہزاروں افراد نے شرکت کی۔ یہ جلوس ہندو جاگرنا ویدیکے کے زیر اہتمام منعقد کیا گیا، جسے ہلگے ہبا کے نام سے منایا گیا۔ تقریب میں مختلف مٹھوں کے مٹھادھیش، سماجی و مذہبی رہنما اور مقامی معززین شریک ہوئے۔ اس موقع پر کرناٹک اسمبلی کے رکن جگدیش گدگنتی بھی موجود تھے۔ متنکنٹھی مٹھ اور رایادراودھوت مٹھ سمیت مختلف مٹھوں کے سوامیوں نے ہلگے یعنی روایتی ڈھول بجا کر خوشی کا اظہار کیا۔ جلوس شہر کے حکلباوی علاقے سے شروع ہو کر اہم شاہراہوں سے گزرا۔ مختلف لوک فنکاروں کی ٹیمز نے جلوس کو رنگا رنگ بنا دیا۔ پورے شہر میں زعفرانی پرچم لہراتے نظر آئے۔ نوجوانوں کی بڑی تعداد نے رقص کرتے ہوئے اور نعرے لگاتے ہوئے جشن کو یادگار بنا دیا۔ یو اے ای میں پھنسے ہوئے ہندوستانیوں کو واپس لانے کے لیے مہاراشٹر حکومت نے خصوصی اقدام کیے ہیں جو ایران امریکہ اسرائیل تنازع کے بعد متاثر ہوئے تھے۔ مہاراشٹر کے نائب وزیر اعلیٰ ایکناتھ شندے نے اپنے دفتر سے جاری بیان میں کہا کہ 2 خصوصی ہوائی جہاز یو اے ای کے فجیرہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے روانہ ہوئے اور شام تک 164 افراد کو ممبئی پہنچانے کا اہتمام کیا گیا ہے۔ ان میں 84 طلباء شامل ہیں جو پونے کی اندرا اسکول آف بزنس اسٹڈیز سے تعلیم حاصل کر رہے تھے، جبکہ باقی شہری تھانے، اہلیہ نگر اور پونے سمیت مختلف اضلاع سے تعلق رکھتے ہیں۔ حکومت نے ہنگامی واٹس ایپ ہیلپ لائن بھی شروع کی ہے تاکہ یو اے ای، دبئی، ابوظہبی اور دیگر خلیجی علاقوں میں موجود شہری اپنے بارے میں معلومات یا مدد حاصل کر سکیں۔ مہاراشٹر کے چیف منسٹر دیویندر فڈنویس کی نگرانی میں یہ کوآرڈینیشن جاری ہے اور مرکزی حکومت بھی تعاون فراہم کر رہی ہے۔ مہاراشٹر حکومت کا یہ قدم ان ہزاروں بھارتیوں کے لیے امید کی کرن ہے جو اس وقت خلیجی ممالک میں پھنسے ہوئے ہیں، خاص طور پر طلباء، سیاح اور ملازمت کرنے والے شہری جن کی واپسی کے لیے خصوصی پروازیں اور معاون خدمات فراہم کی جا رہی ہیں۔ انڈو ٹبیٹن بارڈر پولیس ITBP کے جوانوں نے ہولی کا جشن ایک منفرد انداز میں منایا۔ 14,300 فٹ کی بلندی پر پینگانگ جھیل کے برفیلے کنارے جہاں سرد موسم اور چیلنجنگ حالات کے باوجود جشن کا منظر قابل دید تھا۔ یہ تقریب نارتھ ویسٹ فرنٹیئر کے اہلکاروں اور قریبی سرحدی گاؤں کے لوگوں نے مشترکہ طور پر منعقد کی۔ وائرل ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ITBP کے جوان موسیقی اور رقص کے ساتھ ایک دوسرے پر رنگ لگا رہے ہیں۔ بچے بھی پورے جوش و خروش کے ساتھ خوشیاں منا رہے ہیں۔ ITBP نے انسٹاگرام پر پوسٹ کرتے ہوئے بتایا کہ مقامی بچوں نے ایک ثقافتی پروگرام بھی پیش کیا جس نے برفانی ماحول میں گرم جوشی اور خوشی بھر دی۔ سوشل میڈیا صارفین نے اس دلکش مناظر پر تبصروں میں احترام اور محبت کا اظہار کیا ہے۔ ایک صارف نے لکھا ہے کہ ہم اپنے بہادر فوجیوں پر فخر کرتے ہیں۔ پینگانگ جھیل کا علاقہ لداخ میں واقع ہے اور انتہائی سرد درجہ حرارت اور بلند پہاڑی ماحول کی وجہ سے اس جگہ پر رہائش اور تہوار منانا کافی منفرد تجربہ ہے۔ کانگریس کے سینئر رہنما راہل گاندھی نے نئی دہلی میں پارٹی ہیڈ کوارٹر پر رہنماؤں اور کارکنوں کے ساتھ ہولی کا جشن منایا اور ملک بھر کے عوام کو محبت، بھائی چارے اور خوشیوں سے بھرپور تہوار کی مبارکباد دی۔ رنگوں کی بہار اور تہوار کے ماحول کے درمیان راہل گاندھی نے اتحاد اور ہم آہنگی کا پیغام دیا۔ انہوں نے کہا کہ ہولی کا اصل مقصد نفرت کو ختم کرنا اور محبت کو فروغ دینا ہے۔ ملک کی طاقت اس کی یکجہتی میں ہے اور شہریوں کو چاہیے کہ وہ دشمنی اور تقسیم کو پیچھے چھوڑ کر امن اور خیر سگالی کو اپنائیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ہولی ہمیں مل جل کر رہنے اور سماجی ہم آہنگی کو مضبوط بنانے کا سبق دیتی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے بھی ہولی کے موقع پر ملک بھر کے عوام کو مبارکباد دی ہے۔ انہوں نے پیغام دیا کہ ہولی زندگی میں خوشیوں کی بہار اور نئی توانائی لے کر آتی ہے۔ انہوں نے امید ظاہر کی ہے کہ یہ تہوار ملک میں امن، ترقی اور مثبت سوچ کو فروغ دے گا۔ ہولی کے اس موقع پر ملک بھر میں رنگا رنگ تقاریب منعقد ہوئیں اور بنگلورو سمیت
مختلف شہروں میں لوگوں نے امن، محبت اور خوشی کے ساتھ تہوار منایا۔ آج کے نیوز بلیٹن سے اتنا ہی۔ اگلی ملاقات تک اجازت دیجیے، تب تک باخبر رہیں اور اپنا خیال رکھیں۔ کامنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ کون سی نیوز سننا چاہتے ہیں۔ سالار ڈیجیٹل اردو کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں۔